अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 13 अक्टूबर 2022 और हम इस वक्त ग्रोस ग्राओ नासरबाग जर्मनी के अंदर मौजूद हैं और आप देख सकते हैं किस तरह यहाँ गाड़ियों का रश है और लोग जो कितनी कसरत के साथ कसीर तादाद में गाड़ियाँ आ रही हैं। यूँ लग रहा है कि जैसे कोई यहाँ कोई बहुत बड़ा प्रोग्राम है। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि आज यहाँ मोहतरम बशारत अहमद बाजवा साहब, जिनकी चंद दिन पहले वफ़ात हो गई थी, उनकी नमाज जनाजा अदा की जाएगी और फिर उसके बाद तदफीन होगी। हर इंसान जो इस दुनिया में आया है उसने एक दिन यहाँ से जाना है। इससे बड़ी अटल हकीकत कोई नहीं है। लेकिन एक चीज़ हर इंसान अपने दिल में रखे कि जब इंसान यहाँ से जाता है, जिस्म तो उसका चला जाता है लेकिन उसका जो नाम है वो हमेशा बाकी रहता है। और नाम अगर इंसान ने अच्छा कमाया हो तो इस तरह लोग चौक दर चौक उनकी आखिरी जो सफ़र आखिरत है उसमें शामिल होने के लिए पहुंचते हैं। अभी थोड़ी देर के बाद नमाज जनाजा के मंज़र होंगे, फिर उसके बाद तदफीन होगी। ये जो मीनारा आप देख रहे हैं, ये मीनारा बेसिकली कादियान इंडिया में कायम है, जो ओरिजिनल है। मीनारतुल मसीह इसको कहा जाता है। अब इसकी जो शबीहतन या इशारतन मुख्तलिफ़ ममालिक में उस मीनारे की याद में ये मीनारे बना दिए गए हैं। अभी एक जो नई मस्जिद बनी है अमेरिका में, वहाँ एक बहुत बड़ा इसी तरह का तामीर होगा। लेकिन ये भी यहाँ ग्रोस ग्राओ जो मस्जिद है नासरबाग में, उसके साथ बैरून में ये भी एक मनारा बनाया गया है ताकि बच्चे या जो आगे लोग पूछें तो उनको पता चले कि ये मनारा, इसकी पीछे बैकग्राउंड क्या है। ये आप देख सकते हैं कि अभी जनाजे में कुछ टाइम है, नमाज़ों में भी, लेकिन जिस तादाद में लोग तशरीफ़ ला रहे हैं लगता है कि ये काफ़ी जगह जो है फुल हो जाएगी। इस वक्त हम नमाज जनाजा हाज़िर मुकर्रम बिशारत अहमद बाजवा साहब की अभी हम अदा करेंगे। मुकर्रम नेशनल अमीर साहब जनाजा पढ़ाएंगे। आपका तलक हल्का वार्ड ऑफ नॉर्थ से था और पाकिस्तान से गाँव 312 जी में कुथुवाली से था। 37 साल से जर्मनी में मुकीम थे। आप बतौर पहले सदर स्टॉकस्टट और सेक्रेटरी तरबियत हल्का वार्ड ऑफ खिदमत की तौफीक पा चुके। पसमानदगार में बेवा के अलावा 2 बेटे और 4 बेटियाँ अलावा भी मुतअद्दिद नवासे नवासियाँ पोते पोतियाँ छोड़े हैं, जिनमें से 2 नवासे मुरब्बी सिलसिला, जबकि एक नवासा और 2 पोते जामे उनके जर्मनी में तालीम हासिल कर रहे हैं। 2 नवासियाँ मुरब्बियान सिलसिला से भेज गई हैं। आपकी बड़ी बेटी मोहतरमा अंतर शाफी बाजवा साहबा को बतौर रीजनल सदर लाइना अमावला रीजनल रीजन ग्रोस ग्राओ की खिदमत की तौफीक मिल रही है और छोटे बेटे मुबशर अहमद बाजवा साहब को बतौर लोकल इमारत मोर फेरगन वार्ड ऑफ खिदमत की सादत हासिल हो रही है। आप अल्लाह ताला के फजल से मूसी और सोम सलात के पाबंद थे। तदफीन आज 3 बजे ग्रोस ग्राओ के कब्रिस्तान में होगी। इस मौके पर एक ख़ास तौर पर बात याद रखें, वहाँ कब्रिस्तान में क्योंकि पार्किंग की जगह नहीं होती, इसलिए ये ना हो कि एक गाड़ी में एक आदमी बैठा हुआ है, बाद गाड़ी में 2 आदमी बैठे हुए हैं। आप कोशिश करें कि हर गाड़ी में कम से कम 5 आदमी मिलकर जाए। नीचे
دوستو آپ نے ابھی جنازے کے مناظر دیکھے، نماز جنازہ ہوئی، پھر اس کے بعد ابھی چہرہ دیکھ رہے ہیں آخری دفعہ جو دیدار ہوتا ہے اپنے پیاروں کا۔ ادھر آپ دیکھیں یہ گراؤنڈ کے اندر سینکڑوں کی تعداد میں گاڑیاں جو ہیں پارک ہیں، اور میرا خیال ہے کہ انسان کا جو آخری سفر ہے اس پہ لوگوں کی جو تعداد ہے، جو رش ہے، وہ ایک تو وہ پہلو ہے انسان کی شخصیت کو اجاگر کرنے کا، اور ایک پھر خدا تعالیٰ نے جو اگلے جہان میں سلوک کرنا ہے۔ لیکن دنیا آج کے دور میں اس کو جو دیکھتی ہے کہ کتنے لوگ جنازے میں شرکت کی جنہوں نے، اور وہ اس پائے کا انسان تھا جو اس دنیا سے روانہ ہوا۔ جس طرح سب دوست جانتے ہیں کہ جو بھی انسان اس دنیا سے اللہ کے حضور حاضر ہوتا ہے تو اس کی جو خوبیاں مختلف لوگوں نے دیکھی ہوتی ہیں وہ ہم بیان کرتے ہیں، اور یہی اسلامی تعلیم ہے۔ میرے ساتھ اس وقت خاور صاحب ہیں، یہ مشہور شخصیت ہیں جرمنی میں۔ یہ بشارت صاحب کے ساتھ کیونکہ ان کا ایک رشتہ داری بھی تھی، تو یہ چند خوبیاں ان کی بیان کریں گے کہ انہوں نے ان کو کیسا انسان پایا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ ہماری سعادت ہے کہ محترم بشارت واجوہ صاحب میرے چھوٹے بھائی کے جو خصوصاً ہیں، اور یہ ہمارے خاندان کی سعادت ہے کہ ایک نیک متقی شخص عاجز کے ساتھ ان کا 36-37 سال سے تعلق ہے، اور ان کے تقویٰ کا مقام دیکھتے ہوئے میں جب بھی دعا کی ضرورت ہوتی تھی، ہر شخص کو ضرورت ہے، تو میں عموماً ان کی خدمت میں عرض کرتا تھا، اور یہ انہی کی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ ماشاءاللہ ان کی اولاد خدمت دین اور وقف میں پیش ہے۔ باقی بے شمار خوبیوں کا مالک تھے۔ یہاں پہ آ کے بھی پیچھے پاکستان میں اپنے گاؤں میں لوگوں کی اطلاع و بہبود کا بہت کام کیا انہوں نے، اور 24 گھنٹے ان کی زبان درود شریف سے تار رہتی تھی، یہ میں نے خود مشاہدہ کیا ہے، اور خدمت دین میں خود بھی پیش رہتے تھے اور دوسروں کو بھی نصیحت فرماتے تھے۔ بڑے کم گو اور بہت ہی نیک صالح اور باروب شخصیت تھی۔ اس کا عملی نمونہ آج ہم نے دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ مسجد پوری طرح فل ہے، اور اسی طرح باہر بھی دوست بےتاب ہیں کہ آخری دیدار کی ایک جھلک جو ہے وہ دیکھیں۔ Oh, shukriya ji. Also wie unsere Tradition, dass wenn jemanden von dieser Welt abschiedet, wir immer reden über die guten Punkte. Wir haben jetzt Gelegenheit mit National Amir Saab Deutschland einigen Sachen zu hören. Können Sie ein bisschen erzählen, wie gut Sie haben ihn erkannt und wie lange Sie kennen, welche gute Punkte? Also wie lange ich Bashar Saab kenne, weiß ich nicht mehr genau, aber lange. Ja. Er ist ja seit 85 in Deutschland und also er war immer auch mit Nasserbach verbunden. Ja. Er hat ja hier auch in Groß-Gerau gewohnt. Ja. Und ich kannte ihn als einen sehr ruhigen, gemütlichen Herrn, der immer ein Lächeln auf den Lippen hatte. Und was mich besonders beeindruckt hat, also als ich noch nicht Fahrrad gefahren bin, da ist er schon Fahrrad gefahren. Also er hat vor mir mit dem Fahrradfahren angefangen und ist immer hier gewesen. Auch nachher, als er in Mörfelden war, ist er also oft dann hier von Mörfelden hier rübergefahren. Aber vor allen Dingen seine liebenswürdige Art. Also er war jemand, der nie irgendwie, also ärgerlich, kann ich mir gar nicht vorstellen. Es gibt da so Menschen, die haben so eine Art, dass sie nur positive Vibes ausstrahlen. Also er war einer von denen, die immer ein Lächeln auf den Lippen hatten und immer positiv, also in die Jamaat ausgestrahlt hat. Möge Allah ihm einen hohen Rang im Paradiese geben. Amen. Amen. All seinen Verwandten auch die Möglichkeit, seinem Beispiel zu folgen. جی دوستو، ابھی ہمارا یہاں پہ وہ جو چہرہ آخری دیدار کا جو وقت ہے وہ گزر رہا ہے، تو ہم نے یہ بہتر سمجھا کہ وہ دوست جن کا پیار کا تعلق تھا ان کے ساتھ، ان سے ان کی جو خوبیاں ہیں وہ سنیں، تاکہ اللہ تعالیٰ کہ ہاں وہ جو شخصیت جا رہی ہیں ان کی جو نیکیاں ہیں ان سے دوسرے لوگ جو ہیں جو یہاں ہیں ان تک وہ پہنچیں اور وہ بھی ان سے استفادہ کریں۔ ہمارے ساتھ اس وقت عابد صاحب ہیں۔ آپ صاحب جیسے اس کو نیچے کر لیں تھوڑا سا تاکہ لوگوں کے، تو آپ جس حد تک آپ نے ان کو دیکھا یا جانا وہ آپ بیان کر دیں مختصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ ہم نے نماز جنازہ سے پہلے جو تعارف سنا ہے محترم بشارت واجوہ صاحب کا، یہ بتایا گیا ہے کہ وہ گزشتہ 37 سال سے اللہ کے فضل سے جرمنی موجود تھے،
اور 37 میں سے 32 سال اللہ تعالیٰ کے فضل سے خاکسار کا بھی بڑا پیار کا تعلق ان کے ساتھ رہا ہے۔ اور محترم واجد صاحب جو ہیں وہ بڑے دعاگو، عبادت گزار، بڑے ملنسار، خاموش طبع اور خلافت سے جو ہے وہ بڑی محبت رکھنے والے ہمارے ایک بھائی تھے۔ اور جانا تو سب نے، اور اللہ تعالیٰ کے پاس سے واپس اپنے وقت کا حاضر ہو گئے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، درجات بلند کرے۔ اور جیسا کہ ہم نے سنا ہے کہ ان کی اولاد در اولاد کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خلافت کی غلامی میں سلسلے کے ساتھ بڑے فعال انداز سے وابستہ ہیں، تو یہ سلسلہ آئندہ بھی ان کی نسل میں جاری ہے۔ بہت شکریہ جی۔ یہ آپ اس وقت منظر جو دیکھ رہے ہیں، اس چہرے کو دیکھنے کے بعد اب لوگ جا رہے ہیں اور وہ لے کے جائیں گے قبرستان۔ تو میرے ساتھ اس وقت جرمنی کی معروف شخصیت اور بزرگ جن کے ایک ساتھی آج روانہ ہو گئے، تو ان سے ہم چند باتیں ان کے متعلق سنتے ہیں۔ جی صاحب، فیصل حمید صاحب ہیں، یہ بھی کچھ اگر ان کی یاد میں کچھ ہو بشارت صاحب سے متعلقہ تو ضرور بیان کریں۔ السلام علیکم۔ بشارت باجوہ صاحب میرے اس طرح رشتہ دار تھے کہ وہ میری مرحومہ اہلیہ کے سگے ماموں تھے، اس لیے میرا ان کے ساتھ لمبا رشتہ ہے۔ اور فرشتہ سیرت آدمی تھے، سب خاموش طبع تھے، بڑے ہی دیندار تھے۔ اور ان کے دینداری ہونے کا ایک ثبوت تو یہ ہے کہ ان کی اولاد میں یعنی پوتے نواسیوں میں 6 خدا کے فضل سے یا ڈائریکٹ واقعی زندگی ہیں، یا ان کی بعض بیٹیاں یا نواسیاں واقعین سے بیاہی ہوئی ہیں۔ پھر ان کا دین سے تعلق اتنا خدا کے فضل سے گہرا تھا کہ ان کا بیٹا آج کل ایک لوکل امیر ان کی جو بڑی بیٹی ہے وہ لمبا عرصہ دار ضیافت میں میں عورتوں کی طرف سے ضیافت کا کام کرتی تھی، عورتوں کی لجنہ کی سیکٹری ضیافت بھی تھی۔ وہ ساری خدا کے فضل سے کام کرتے ہیں اور دین میں ہی لگے رہے ہیں۔ بڑے خاموش طبع، بڑے منکسر المزاج، ان ایزیومنگ، کبھی اپنے آپ کو شو نہیں کیا، ہمیشہ خاموشی سے دین اور دنیا کی خدمت میں بیٹھے ہیں۔ باقی پیشہ کے لحاظ سے وہ ذمہ دار تھے اور ذمہ دارہ بھی ٹھیک ٹھاک کرتے رہے، اپنا گاؤں میں رہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، آمین۔ بہت شکریہ جی۔ لے جی، اس وقت ہمارے ساتھ مرحوم بشارت احمد باجوہ صاحب کے جو بیٹے ہیں، جن کا ذکر بھی ہوا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے لوکل عمارت میں لوکل امیر کی جو ذمہ واری ہے اس کی توفیق دی ہوئی ہے۔ تو اب ہم دوستوں کے فائدہ کے لیے اور باجوہ صاحب کے لیے بغرض دعا ان سے کچھ ایسے واقعات یا کچھ ایسی باتیں پوچھیں گے جو لوگ سنیں اور وہ ان کے لیے، ان کے اپنے گھروں کے لیے بھی فائدہ مند ہو۔ جی بھائی صاحب، آپ اگر جیسا کہ اعلان میں بھی ذکر ہو، میرے والد صاحب کو یہاں جرمنی آئے ہوئے جو ہے 37 سال ہو گئے تھے، اور یہاں جرمنی میں جماعت شٹوکسٹر جو کرائسٹ گروسکو میں ہی ہے، اس میں پہلے صدر تھے، پھر سیکٹری تربیت کے طور پر کام کیا، اور مسجد کے ساتھ ایک خاص تعلق تھا۔ جی، جب میرے فلڈن میں مسجد بنی ہے تو سائیکل پہ اکثر جو ہے نماز کے لیے جایا کرتے تھے۔ جب اب عمر رسیدہ تھے، چال زیادہ نہیں بھی سکتے تھے، پھر بھی جو ہے بڑا شوق تھا مسجد میں جا کے نماز ادا کرنے کا۔ ایک خاص واقعہ پاکستان میں ہمارے گاؤں سے ہے، مطلب وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ غیر احمدی اور احمدیوں کا جو ہے وہ تنازع قبرستان کا ہو جاتا ہے۔ ہمارے گاؤں میں بھی ہو گیا تھا، ایک ترکیب جو ہے بچی کی نہیں انہوں نے دی، اکٹھا ہی قبرستان تھا، تو پھر میرے والد صاحب نے اپنی زمین کا ایک حصہ جو ہے وہ قبرستان کے لیے مختص کر دیا، اور یہاں سے جتنے بھی بہن بھائی ہمارے جرمنی میں ہیں گاؤں سے، ان سے سب سے رابطہ کر کے پیسے اکٹھے کر کے پھر گاؤں میں وہ قبرستان جو ہے وہ تیار کروایا، اس کی دیواریں جو ہے نکلوائیں، وہاں پر بینچ لگوائے، پانی کا انتظام کیا، پول وغیرہ لگوائے وہاں پر، وہ جگہ جو ہے وہ
कब्रिस्तान के लिए है। इसी तरह मस्जिद जो है वो हमारी गांव की वो ज़िले की सबसे बड़ी मस्जिद है कोतवाली में, उसके लिए भी ख़ास तौर पर जो है वो बड़ी लगन से यहाँ से दोस्तों से बात करके पैसे इकट्ठे करके गाँव भिजवाए और मस्जिद को जो है उसकी तमीर करवाई। वो तो आप देखें आज जिस तरह दुनिया आई है जनाजे पे, वो सुनते हैं हम कि अगर खुदा जन्नत में घर बनाना है तो इस दुनिया में जन्नत मस्जिद बनाए, तो वालिद साहब को भी ये तौफीक मिली इसमें से डालने की। बाकी आपकी जो तरबियत है, जो घर का माहौल, उसके अंदर वालिद साहब की क्या ख़ास खूबी थी? याद दहानी जो है बार बार करवानी, नमाज की तरफ जो है तवज्जो दिलानी कि नमाज जो है वो नहीं छोड़नी, जो कुछ मर्जी हो जाए। मेरी वालदा का भी यही था कि अगर हमें कहीं सज़ा मिलती थी बचपन में भी तो वो इसी वजह से कि नमाज आपने मस्जिद में जाके अदा नहीं की। अच्छा, तो शुरू से ही वालिदैन अगर इस नज़रिए से बच्चों को जो है वो कुर्बान चढ़ाएं कि नमाज की तरफ उनकी तवज्जो रहे, तो मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसी नेकी है जो आइंदा नस्लों में भी जारी रहे। बिल्कुल सही बात है आपकी। बाकी इसके अलावा आपने अपने वालिद साहब के साथ माशाल्लाह बहुत, आपकी एज होगी 45, तो आपने मतलब बचपन से लेके अब तक कोई ऐसी खूबी जो आप अगर कंपेयर करें जो दूसरों में आपने ना देखी हो? जैसे उनकी खूबी जो अक्सर दोस्त भी अब जिक्र कर रहे हैं वफात पे, यही थी कि जब भी मिलने आजी सारी के साथ मिले हैं सबको, अच्छा, और हमेशा दुआ दी। अगर किसी ने किसी ज़माने में कोई ज्यादती की भी है जी, उसको जो है वो भुला दिया, बिल्कुल ठीक है, उसको जगह नहीं दी। समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा नुक्ता है जो आपने अभी बताया ना लास्ट पे। आज के दौर में इंसान को सबसे ज़्यादा जो मसाइल हो रहे हैं वो ये है कि अगर कोई ज़्यादती करता है ना तो इंसान भुलाता नहीं है, और वो वजह यह है कि इंसान समझता है कि मैं भी किसी से कम नहीं हूँ। और ये खूबी बहुत बड़ी है कि अगर कोई बंदा ज़्यादती कर दे उसको भुला देना, माफ़ कर देना, क्योंकि जो इंसान को माफ़ नहीं करता खुदा उसको माफ़, ये तो हमने सुना हुआ है। तो ये बहुत बड़ी खूबी है। बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। थैंक यू जी। हमारे साथ इस वक्त अपना चीमा साहब हैं, मुदस्सर चीमा साहब। इनके मामू थे बिशारत बाजवा साहब। इनसे पूछते हैं कि इन्होंने उनको एज ए मामू क्या खूबियाँ उनमें पाई और उनकी कुछ चंद ऐसी बातें जो बाकी दोस्त बयान नहीं कर सके। जी अस्सलाम वालेकुम। मामू बिशारत अहमद बाजवा मरहूम माशाल्लाह 81 ईयर्स एज थी और बड़े एक्टिव, और दुनिया उनकी गवाही देगी जिस तरह के वो मिलनसार और जिस तरह की उनकी नेकी और तबीयत थी। सही जो बुजुर्गी का हक है वो उनमें था। जो मोमन एक होना चाहिए वो सिर्फ मैं नहीं कि मैं भांजा हूँ और मैं कहूँगा कि वो बहुत थे, मगर दुनिया गवाही देगी। और उसका सबूत आज का ये जनाजा, आज की ये तादाद, ये सब आपको इंशाल्लाह नज़र आएगा कि वो एक अल्लाह ताला के मोमिन मर्द और शान वाले थे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बहुत बुलंद करे। बहुत खूबियों के मालिक थे, उनमें बहुत खूबियाँ थी जो सारी इस वक्त तो नहीं बयान की जा सकती, मगर उनमें ऐसी खूबियाँ थीं जो लोग जो जहाँ से उनका ताल्लुक़ था कोतवाली से, वहाँ के जो लोग हैं वो उनका बड़ा रोए हैं, वो उनको बड़ा याद कर रहे हैं, और वो इसी तरह के बुजुर्ग थे। अल्लाह ताला उनको दोस्त में अला जगह अता फरमाए। आमीन, शुक्रिया जी। दोस्तों इस वक्त हम कब्रिस्तान में पहुंच चुके हैं। उससे पहले आपने वो जो आखिरी दीदार होता है उसके मनाज़र देखे। नेशनल अमीर जर्मनी अब्दुल्ला वागस हौज़ा साहब की जर्मन ज़बान में उनकी जो उन्होंने चंद अल्फाज बयान किए वो सुने, फिर उनके जो बेटे थे। अब हम यहाँ इन मनाज़र के अंदर हमारे साथ एक दोस्त हैं, वो लंदन से आए हैं, वो अपना तारुफ भी करवा देंगे या यूके से। तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माई सेल्फ तारिक मजीद फ्राम यूके। और जैसे कि अभी भाई ने बताया कि हम इस वक्त ग्रोस गेराव के नॉर्ड कब्रिस्तान में मौजूद हैं बिशारत अहमद बाजवा साहब की तदफीन के सिलसिले में। तो अल्लाह ताला ने तौफीक दी, मेरे वो ससुर थे, और अल्लाह ताला के फजल से सब जानते हैं कि उनका बहुत अच्छा नाम था। अखलाक के लिहाज से खुदा ताला के फजल से बहुत आला किरदार के मालिक थे, और जमाती खिदमत के लिहाज से भी वो यहाँ एक जमात है स्टुकस्टाड, उसके वो पहले प्रेसिडेंट भी थे, उसके बाद वसाया के सेक्रेटरी और तरबियत सेक्रेटरी के तौर पर भी काम करते रहे। तो बेशुमार खूबियों के मालिक थे, मूसी थे, और आपने देख लिया कि किस तरह लोगों ने जौक दर जौक उनके जनाजे में शामिल होकर उनसे अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार किया। हमेशा मुस्कुराते रहने वाले चेहरे के साथ वो हर एक से मिला करते थे।
بلا تخصیص کہ وہ چھوٹے سے مل رہے ہیں بڑے سے مل رہے ہیں. 37 سال کے قریب یہاں جرمنی میں مقیم تھے اسی ایریے میں. تو تمام لوگوں کے ساتھ ایسا تعلق تھا جیسے گھر کے فرد ہوں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کی منزلوں کو آسان فرمائے. آمین. شکریہ جی. نہیں